अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व अस्हबिहि अजमईन। देखिए, गुड मॉर्निंग, सुबह हो गया और सुबह होने के बाद यहाँ का वेदर इस टाइप का है। अभी टाइम हो रहा हमारा, देख सकते हैं आप क्या टाइम हो रहा है सुबह का। ये इंडिया से डिफरेंट है यहाँ सऊदी अरबिया में। तो मैं सोची अभी कुरान ट्रांसलेशन इन उर्दू में करती हूँ, तो इसलिए मैं सोची कि चलो मैं आप लोग के साथ थोड़ा सा ट्रांसलेट हो जाए उर्दू में माने के साथ, तो बहुत अच्छा रहेगा इसका तर्जुमा के साथ, तो बहुत अच्छी बात है। तो सुबह का टाइम है, अब्दुर्रहमान हमारे बेटा हैं जो चले गए स्कूल, और उनको लंच बना के मैंने दी, पैक कर दी थी, और नाश्ता वगैरह वे लोग करके मेरे हस्बैंड भी ऑफिस गए। अभी मैं फारिग हो गई हूँ और नमाज़ फजर की हो गई थी, इसराक पढ़ चुकी थी। उसके बाद उसके लिए तैयार किया, तस्वीर थोड़ी बाकी है और कुरान थोड़ा लेके बैठ जाती हूँ, फिर उसके बाद देखती हूँ आगे क्या होता है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फज़दाहुमुल्लाहु मरज़ा वलहुम अज़ाबुन अलीम बिमा कानू यकज़िबून। सो बढ़ा दिया उनको अल्लाह ने बीमारी में, उनके लिए अज़ाब है बड़ा दर्दनाक है सबब इसके। कानू यकज़िबून, थे वो झूठ बोला करते थे। अवाइज़ा क़ीला लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़ि क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून। तो कहते हैं और जब कहा जाता है उनसे कि तुम फसाद करो ज़मीन में, तो कहते हैं कि हम तो सिर्फ इस्लाह करने वाले हैं। ख़बरदार, भला शुबा वही फसाद करने वाले हैं, और लेकिन नहीं वो शोर रखते। और जब कहा जाता है उनसे कि तुम ईमान लाओ, जैसे ईमान लाए लोग, तो कहते हैं कि क्या हम ईमान लाएं जैसे ईमान लाएं बेवकूफ़। खबरदार बला शुबा वही बेवकूफ़ हैं, और लेकिन नहीं वो जानते। और जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए, तो कहते हैं कि हम ईमान लाएं, और जब तन्हा होते हैं तो अपने सरदारों की तरफ से तो कहते हैं कि बेशक तुम्हारे साथ हैं, हम तो सिर्फ इस्तहज़ा करने वाले हैं। इस्तहज़ा करने वाले उन लोग से उनसे और बढ़ाता है उनको इनकी शरकशी। और वो भटकते हैं ये लोग जिन्होंने ख़रीद ली गुमराही हिदायत के बदले, तो नफ़ा बख्श हुई इनकी तिजारत, और नग हुए और हिदायत पाने वाले हैं। इनकी मिसाल इस शख्स की सी है जिसने जलाई आग, फिर जब इस आग ने रोशन कर दिया इसको इसके इर्द गिर्द, तो ले गया अल्लाह उनकी रोशनी और छोड़ दिया उन्हें अंधेरों में। नहीं वो देखते कि वो बहरे हैं या गूंगे हैं, अंधे हैं, लहजा नहीं लौटते। ये तो इनकी मिसाल है ज़ोरदार बारिश की सी, तो आसमान से आती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अभी इतनी ही शेयर की, क्योंकि इतनी लंबी वीडियो हो जाएगी, बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी। तो फिर मैं सोची कि थोड़ा ही मैं इसमें थोड़ा ही मैं पढ़ूँ, फिर उसके बाद मैं आराम से पढ़ूँगी थोड़ा ही। फिर थोड़ा सोच लेती हूँ मैं दुआ शुरू कर दूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ अल्लाह, हम आजिज़ बंदे तेरी पाकी बयान करते हैं और तेरी आगे हाथ फैलाते हैं। ऐ अल्लाह, हमारे दिलों को इखलाक के साथ अपने दीन की तरफ फेर दे। आमीन। आप लोग भी बोलेंगे। ऐ अल्लाह, हमारी सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह, हमको पक्का और सच्चा मुसलमान बना दे। ऐ अल्लाह, हमारी मुश्किलात को हल फरमा दे। ऐ अल्लाह, हमको इस्लाम पर इस्तकामत नसीब फरमाना। ऐ अल्लाह, हमसे राज़ी हो जा, हमें शैतान और नफ्स की सर से बचा।
اے اللہ ایمان کے ساتھ خاتمہ کیجیے، اے اللہ ہمارے قدموں کو صراط مستقیم پر قائم رہنے والا بنا دے، اے اللہ اپنی رضا پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اپنی خاص رحمت نازل فرما، اپنے قہر و غضب سے بچا لے، اے اللہ قیامت کی رسوائی سے بچا لینا، اے اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دینا، قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرمانا، اے اللہ کل امت محمد یا صلی اللہ علیہ وسلم حسر کی رسوائی سے پناہنات فرمانا، اسلام کا بول بلا فرمانا، اسلام کا جھنڈا بلند فرمانا، اے اللہ تمام مسلمانوں کو خواب غفلت سے پیدا کر دے، اسلام کی حفاظت فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ قبر کے اندھیرے اور عذاب سے بچانا، منکر نکیر کے سوالات کے وقت ہماری مدد فرمانا، ہمارا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دینا، اے اللہ ہمیں حلال روزی نصیب فرما، ہمارے کاروبار میں اپنی رحمت سے برکت اور ترقی عطا فرما، اے اللہ ہم عاجز بندے تیری پاکی بیان کرتے ہیں، اللہ تیرے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، اللہ گناہوں کو بخش دے، اے اللہ ہمیں اخلاق نصیب فرما، ہمارے دلوں سے حسد بغضب اور کینہ کو دور فرما، ہم کو دجال کے فتنے اور موت کی سختی سے، عذاب قبر سے، قیامت کی گرمی سے اور جہنم کی آگ سے محفوظ فرمانا، اے اللہ صراط کا راستہ آسان کر دے اور جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، اے اللہ تنگستی خوف گھبراہٹ اور قرض کے بوجھ کو دور فرما، اے اللہ آخرت میں دیدار نصیب ہو، اے اللہ ہمیں اچھی صحت دے کہ ہم تیری عبادت کر سکیں، اے اللہ مرتے وقت کلمہ نصیب فرمانا، ہماری دعاؤں کو قبول فرما اللہ، اے اللہ ہمارے بچوں کو علم دین کی دولت سے سرفراز فرما اور نیک و صلاح بنا دے، اے اللہ ہم گناہوں کے بوجھ سے تلے دبے ہوئے ہیں، صرف تیری رحمت کا آسرا ہے اللہ، تو ہم کو بخش دے اپنی رحمت سے، اے اللہ اے غفور الرحیم ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ ہم گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اے اللہ ہم گناہوں سے شرمندہ ہیں، اے اللہ جو گناہ جان کر کیے ہیں جو انجانے میں ہوئے اسے معاف فرما، اے اللہ ہمارے مردوں اور عورتوں کو نماز کا پابند بنا دے، اے اللہ ان کو جلن حسد شکوہ شکایت سب سے دور کر، اے اللہ ہماری عبادتوں کو قبول فرما، اے اللہ سب مسلمانوں کو نیک بنا دے، اے اللہ ہم سب کو ہر قسم کی بیماریوں سے بچا، اے اللہ آخرت میں تیرا دیدار نصیب ہو، اے اللہ اسلام کا بول بلا فرما، مسلمانوں کی تمام مشکلیں حل فرما دے اور ہماری ہر مشکل آسان فرما دے اور ہم سب کو راحت عطا فرما، اے اللہ مسلمانوں کو دین دنیا میں عزت عطا فرما، اے اللہ کمزوروں کو صحت عطا فرما، اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ بچھڑوں کو ملا دے اور روٹھے ہوئے کو منا دے، اے اللہ ہماری تمام جائز دلی تمناؤں کو پورا فرما دے، اے اللہ مسلمانوں کو دیس پر دیس چین امن اور سلامتی عطا فرما، اے اللہ تنگستوں کی تنگستی دور فرما، اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما، اے اللہ اور ہماری اولاد کو نسل جوان کے بعد چلے ان سب کو نیک کیجیے، اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمانا، اے اللہ ہم گناہگار ہیں ناکار ہیں خطاوار ہیں اسے معاف کرنا، اے اللہ دنیا میں جلن حسد جو بھی چل رہے ہیں ایک دوسرے کے لیے بغاوت اس کو دور فرما، اے اللہ ہمارے مردوں کو مغفرت فرما، ان کی قبروں پر رحمت نازل دینا اور ان کی قبروں کو ٹھنڈا رکھنا اور ان کے بلند درجات عطا فرمانا، اے اللہ کل مسلمانوں کو اپنے پیارے نبی کی شفاعت نصیب فرما، آمین یا رب العالمین، آپ لوگ بھی آمین کہیں۔